अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल शोबिज़ वर्ल्ड। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम आपको लेके जा रहे हैं पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री की उन बासलाहियत, खूबसूरत और कामयाब अदाकारों के सफ़र पर, जिन्होंने अपनी मेहनत, सलाहियत और जानदार अदाकारी से लाखों दिलों पर राज किया। पाकिस्तानी ड्रामे सिर्फ कहानियाँ नहीं होते, ये जज्बात, कुर्बानियाँ, जदोजहद, मोहब्बत और हौसले की मिसाल होते हैं। कुछ ने बहुत कम उम्र में शोबिस की दुनिया में कदम रखा, कुछ ने थिएटर, मॉडलिंग या वीजे के तौर पर आगाज किया और कुछ ने सोशल मीडिया से शोहरत हासिल करके टीवी स्क्रीन पर अपनी पहचान बनाई। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सुंबुल इकबाल से लेकर माया अली, हानिया आमिर, यमुना जैदी, सजल अली, मायरा खान और कई दीगर शानदार फनकारों के बारे में। उनकी पैदाइश, कैरियर, जदोजहद, मशहूर ड्रामे और कामयाबियाँ, सब कुछ एक ही वीडियो में। अगर आप पाकिस्तानी ड्रामों के शौकीन हैं और अगर आप इन अदाकारों के फैंस हैं तो ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें। सुंबुल इकबाल। पाकिस्तानी अदाकारा सुंबुल इकबाल 30 अगस्त 1990 को कराची में पैदा हुई। उन्होंने अपनी शोबिस करियर का आगाज़ 9 उम्र में ही कर दिया था और सन 2011 में ड्रामा सीरियल कैसे कहीं से अदाकारी की दुनिया में कदम रखा। वो कई मशहूर ड्रामों में अदाकारी कर चुकी हैं। सुंबुल इकबाल का शुमार उन फनकारों में होता है जिन्होंने मरकजी किरदार निभाए, ताहम वो बुनियादी तौर पर टेलीविजन ड्रामों के लिए मशहूर हैं। नीलम मुनीर। मशहूर पाकिस्तानी अदाकारा नीलम मुनीर 20 मार्च 1992 को सवात में पैदा हुई। उन्होंने अपने फ़नी करियर का आगाज़ बहुत कम उम्र में ही बतौर मॉडल और पीटीवी के ड्रामा सीरियल थोड़ा सा आसमान से किया। उन्होंने फिल्मी दुनिया में कदम सन 2017 में फिल्म छुपन छुपाई के जरिए रखा। दिल मोहम्मद दिया में बेहतरीन अदाकारी पर लक्स स्टाइल अवार्ड भी मिल चुका है। इसके अलावा मेरी सितारा, इश्क कैसे हुए, बेनाम, बोझ, उम्मे हानिया में अपनी अदाकारी के जोर दिखा चुकी हैं। मावरा हुसैन। अदाकारा मावरा हुसैन 28 सितंबर 1992 को इस्लामाबाद में पैदा हुई। उन्होंने अपने फनी करियर का आगाज सन 2011 में एक थिएटर आर्टिस्ट के तौर पर किया और फिर ड्रामा सीरियल है नाल से टीवी विजन पर डेब्यू किया, जिसके बाद वो मुतअद्दिद मशहूर ड्रामों और फिल्मों में नजर आईं। मावरा हुसैन अदाकारी से कबल ARY म्यूजिक में बतौर डीजे काम कर चुकी हैं। निदा यासिर। मशहूर पाकिस्तानी मेज़बान और अदाकारा निदा यासिर 12 अक्टूबर 1973 को कराची में पैदा हुई। उन्होंने अपने करियर का आगाज बतौर अदाकारा पीटीवी के ड्रामों से किया और बाद में मॉर्निंग शो की मेज़बानी के जरिए शोहरत हासिल की। सनम बलोच। पाकिस्तानी अदाकारा और मॉर्निंग शो होस्ट सनम बलोच 14 जुलाई 1986 को कराची में पैदा हुई। उन्होंने अपने करियर का आगाज सन 2001 में सिंधी ड्रामों से किया। सनम बलोच मशहूर उर्दू ड्रामों में अदाकारी के लिए जानी जाती हैं, जिनमें दास्तान, काला जादू, नूरपुर की रानी, तैयारे दिल। सनम बलोच ने अपनी शानदार अदाकारी और मॉर्निंग शो की मेज़बानी से शोहरत हासिल की। अदाकारा हिबा बुखारी। हिबा बुखारी 10 अप्रैल 1988 को कराची में एक सिंधी घराने में पैदा हुई। हिबा बुखारी ने हम टीवी के ड्रामा थोड़ी सी वफा में सीमल का किरदार अदा किया, जिसके लिए उन्होंने हम अवार्ड पर बेहतरीन ड्रामा अदाकारा के तौर पर जीता। हिबा बुखारी ड्रामे पोली पानो, सिलसिले, हारा दिल, दीवानगी और फतून में अपनी मरकजी किरदारों के लिए मशहूर हैं। कोमल अजीज। अदाकारा कोमल अजीज कराची में पैदा हुई। वो एक हसास माहौल में पली बड़ी। उन्होंने एक इंटरव्यू में बताया कि वो अपने वालिदैन की शादी के 5 साल बाद पैदा हुई। उनकी एक बहन भी है। कोमल अजीज खान ने मुख्तलिफ ड्रामों में अपनी अदाकारी के जोर दिखाए हैं और पाकिस्तान शोबिस इंडस्ट्री में एक मुनफरिद पहचान रखती हैं। अदाकारा कोमल अजीज खान ने अपनी फनी करियर का आगाज सन 2015 में ड्रामा सीरियल हशर से किया। उन्हें इश्क, बेनाम, बसात दिल, भरोसा प्यार तेरा और राज़ी उल्फत जैसे मकबूल ड्रामों में अदाकारी की। मरियम इंसारी। मरियम इंसारी 4 फरवरी 1990 में पैदा हुई। उनकी इब्तदाई परवरिश सऊदी अरब में हुई और जब वो 9 साल की थी तो वो अपने अहले खाना के साथ पाकिस्तान मुंतकिल हो गई। मरियम ने अपने करियर का आगाज रेडियो से किया और आज ये रेडियो होस्ट के तौर पर मकबूल हुई। टीवी ड्रामा में उनका शुमार मुतअद्दिद प्रोडक्शन में बतौर मरकजी अदाकारा के तौर पर होता है, जिनमें चादर, एक पल, शनाख्त, अगर तुम ना होते और ससुराल मेरा शामिल हैं। अज़ीका डेनियल। पाकिस्तानी अदाकारा अज़ीका डेनियल 10 जुलाई 1992 को कराची में पैदा हुई।
वो एक ईसाई घराने से ताल्लुक रखती हैं। उन्होंने अपने शोबिस करियर का आगाज सन 2015 में किया और उनका पहला अहम ड्रामा नूरजहां था। अजीका डेनियल ने मशहूर ड्रामे जैसे मलाल यार में हुरिया और तेरा हम और हम में सारा के नाम से मरकजी किरदार अदा किए। मदिहा इमाम। अदाकारा विजय मदिहा इमाम 8 फरवरी 1991 को कराची में पैदा हुई। उन्होंने अपने फनी करियर का आगाज सन 2011 में बतौर विजय किया और मुख्तलिफ चैनल्स पर मेज़बानी के फराइज सर अंजाम दिए। ड्रामा इंडस्ट्री में उनके मशहूर इब्तदाई ड्रामों में हीर और दानी शामिल हैं। उन्होंने आयशा नामी एक मजहबी लड़की का किरदार निहायत खूबसूरती से निभाया। इस हवाले से एक इंटरव्यू में मदिहा इमाम का कहना था, मेरे लिए एक मजहबी लड़की का किरदार निभाना किसी चैलेंज से कम नहीं था। उशना शाह। मशहूर पाकिस्तानी अदाकारा उशना शाह 12 फरवरी 1990 को पैदा हुई। उन्होंने अपने ड्रामा करियर का आगाज सन 2013 में ड्रामा सीरियल मेरे ख्वाबों का दिया से किया और बशर, मोमन, नीलम किनारे, अलिफ अल्लाह और इंसान जैसे ड्रामों में शोहरत हासिल की। उन्हें ड्रामा मेरे ख्वाबों का दिया पर बेहतरीन उभरती हुई अदाकारा का अवार्ड भी मिल चुका है। बड़ी स्क्रीन पर जवाद बशीर के साथ फिल्म तेरी मेरी लव स्टोरी की। इसके बाद पाकिस्तान की ऑनलाइन कॉमेडी फिल्म में भी काम किया। आमना इलियास। पाकिस्तानी अदाकारा और मॉडल आमना इलियास 11 अक्टूबर 1990 को कराची में पैदा हुई। उन्होंने अपने करियर का आगाज 17 साल की उम्र में सन 2007 में मॉडलिंग से किया और फिर सन 2013 में फिल्म जिंदा भाग से फिल्मी दुनिया में कदम रखा। आमना इलियास सन 2015 में टेलीविजन शोज की एक सीरीज में भी काम कर चुकी हैं, जिसमें रोमांटिक ड्रामा तुम मेरे पास रहो से शोहरत हासिल की। कुबरा खान। पाकिस्तानी शोबिस इंडस्ट्री से ताल्लुक रखने वाली कुबरा खान 16 जून 1993 को पैदा हुई। वो एक बासलाहियत अदाकारा हैं। उन्होंने अपने फनी करियर का आगाज सन 2014 में पाकिस्तानी फिल्म नामालूम अफराद से किया और उसके बाद टीवी ड्रामों में अदाकारी शुरू की। वो अदाकारा और फैशन डिजाइनर भी हैं। कुबरा खान रिवायती, मॉडर्न, कबायली, शहरी और हर किस्म का किरदार बखूबी निभाती आई हैं। उनके मशहूर ड्रामों में संग मरमर, अलिफ अल्लाह और इंसान और मेरे पास तुम हो शामिल हैं। कुबरा ने बेशुमार फिल्मों में भी अदाकारी के जोर दिखाए। उनकी नामवर फिल्मों में सुपरस्टार, नामालूम अफराद, परवाज है जुनून, लंदन नहीं जाऊंगा, वेलकम टू कराची शामिल हैं। लाइबा खान। पाकिस्तानी अदाकारा और मॉडल लाइबा खान 24 जनवरी 1997 को पैदा हुई। उन्होंने अपने शोबिस करियर का आगाज सन 2017 में मॉडलिंग से किया, जबकि अदाकारी की दुनिया में उन्होंने सन 2018 में कदम रखा और दो बोल जैसे ड्रामों से शोहरत हासिल की। वो कैसी तेरी खुद गर्जी और कफारा जैसे ड्रामों के लिए मशहूर हैं। पाकिस्तान की उभरती हुई अदाकारा और इंस्टाग्राम पर लाखों फॉलोअर्स रखने वाली मकबूल शख्सियत हैं। मोमना इकबाल। पाकिस्तानी अदाकारा मोमना इकबाल 1990 में कराची में पैदा हुई। उन्होंने अपने शोबिस करियर का आगाज सन 2018 में ड्रामा सीरियल पार्लर वाली लड़की से किया। उनकी असल पहचान ड्रामा सीरियल अहद वफा से बनी। वो सोशल मीडिया पर अपनी खूबसूरत तस्वीर और वीडियोस की वजह से भी मशहूर हैं। उन्होंने सन 2019 में भी फिल्म दाल चावल से भी अपनी फिल्मी दुनिया का आगाज किया। मोमना इकबाल ने बहुत कम वक्त में अपनी बेहतरीन अदाकारी की वजह से पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री में भी एक अहम मकाम बना लिया है। ऐना आसिफ। पाकिस्तानी चाइल्ड अदाकारा ऐना आसिफ 27 सितंबर सन 2008 को कराची में पैदा हुई। उन्होंने अपने शोबिस करियर का आगाज सन 2021 में चाइल्ड मॉडलिंग और ड्रामा सीरियल पहली सी मोहब्बत से किया। वो ड्रामा सीरियल हम तुम में मलिहा के किरदार और बेबी बाजी से शोहरत की बुलंदियों पर पहुंची। सन 2025 में ड्रामा जुवा में दोहरे किरदार सारा और जारा का किया और परवरिश में माया का किरदार कर रही हैं। वो एक यूट्यूबर भी हैं। उनका ऑफिशियल चैनल पर 1.5 मिलियन सब्सक्राइबर हैं, जहां वो वीलॉग और चैलेंजेस अपलोड करती हैं। सहर खान। पाकिस्तानी अदाकारा सहर खान सन 2000 में कराची में पैदा हुई। उन्होंने अपने करियर का आगाज सन 2018 में ड्रामा सीरियल इश्क भी नाम से किया, लेकिन उन्हें हकीकी शोहरत ड्रामा सुकून और फासले से मिली। सहर खान के मशहूर ड्रामों में सुकून, फासले, इश्क बेनाम और फेरी टेल शामिल हैं, जिनमें उनकी अदाकारी को बेहद सराहा गया है। सहर खान सावरी को अपना मशहूर ड्रामा सीरियल ठहराती हैं। सबूर अली। सबूर अली 18 सितंबर 1990 को लाहौर में पैदा हुई। उन्होंने अपने फनी करियर का आगाज सन 2011 में ड्रामा सीरियल महमूद आबाद की मलकाई से किया। मॉडल और अदाकारा सबूर अली अपनी लाजवाब अदाकारी के जरिए लाजवाल किरदार अदा करने के सबब सबके दिलों की धड़कन बनी हुई हैं।
ज़फ़ूर अली का फ़न हकीकत और जज्बात की खूबसूरत अक्कासी है जो हर दिल को छू लेता है। मशहूर ड्रामों में अमामत, परिज़ात और मुश्क शामिल हैं। दुर्र-ए-फ़िशां सलीम पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री की मरूफ अदाकारा दुर्र-ए-फ़िशां सलीम 14 जनवरी 1996 को लाहौर में पैदा हुई। उन्होंने अपने शोबिस करियर का आगाज़ सन 2020 में किया और दिलरुबा, भड़ास, परदेस, कैसी तेरी खुदगर्जी, इश्क मुर्शद और खई जैसे मकबूल ड्रामों के जरिए बहुत कम वक्त में शोहरत हासिल की। ड्रामा इश्क मुर्शद बिलाल अब्बास के साथ ये ड्रामा उनके करियर का सबसे मकबूल ड्रामा करार दिया जाता है। वो बेहतरीन उभरते हुए टैलेंट के लिए लक्स स्टाइल अवार्ड के लिए भी नामजद हो चुकी हैं। दनानीर मुबीन 27 दिसंबर सन 2001 को पैदा हुई। उन्होंने अपने मशहूर ड्रामे मोहब्बतनामे से अदाकारी का आगाज किया। वो सन 2021 में अपनी मशहूर जमाना वीडियो पावरी हो रही है से शोहरत की बुलंदियों पर पहुंची और बाद में भी ड्रामा सीरियल हब्स में भी अदाकारी की। वो एक पाकिस्तानी सोशल मीडिया अदाकारा हैं। कोमल मीर पाकिस्तानी अदाकारा कोमल मीर 17 जून 1998 को पैदा हुई। सन 2019 में ड्रामा सीरियल लोग क्या कहेंगे से अपने फनी करियर का आगाज किया। उनके मशहूर ड्रामों में ऐते वफा, बादशाह बेगम, कलंदर और राह जनू शामिल हैं। लेकिन उन्होंने कम उम्र में शोबिस इंडस्ट्री में कदम रखा और अपनी अदाकारी की वजह से पहचान बनाई। वो अपने फन के इजहार के लिए कतन अपनी खूबसूरती पर इंसार नहीं करती। वो सन 2024 में भी मुख्तलिफ ड्रामा सीरियल्स में भी मरकजी किरदार अदा कर चुकी हैं। मोमल शेख पाकिस्तानी अदाकारा और प्रोड्यूसर मोमल शेख 6 अप्रैल 1986 को कराची में पैदा हुई। उन्होंने अपने शोबिस करियर का आगाज सन 2008 के ड्रामा सीरियल ये जिंदगी है से किया। उनके मशहूर ड्रामों में और मुझे खुदा पर यकीन है शामिल हैं। जबकि सन 2016 में उन्होंने भारतीय फिल्म हैप्पी भाग जाएगी से बॉलीवुड में भी कदम रखा। उन्होंने सन 2018 में फिल्म वजूद में भी काम किया और सन 2012 में मोमल की शादी नादिर नवाज से हुई थी और उनका एक बेटा और बेटी भी है। रिमशा खान अदाकारा रिमशा खान 23 जून 1994 को कराची में पैदा हुई। उन्होंने अपने फनी करियर का आगाज सन 2016 में फिल्म थोड़ा चीले से किया और ड्रामों में शुरुआत वो एक पल से की। उनके मशहूर ड्रामों में शाहरुख की सालियां, कैसा है नसीब, इश्क किया और हम तुम शामिल हैं। वो बतौर विजय भी काम कर चुकी हैं। रिमशा खान अपनी मुनफरिद अदाकारी और पुरकशिश शख्सियत के बायस पाकिस्तानी टेलीविजन इंडस्ट्री में भी कम ही अरसे में नुमाया मकाम हासिल करने में कामयाब हुई हैं और एक मुख्तसर अरसे में अपनी जानदार अदाकारी की वजह से मकबूलियत हासिल की। यशमा गिल पाकिस्तानी अदाकारा यशमा गिल 17 फरवरी 1994 को पैदा हुई। उन्होंने अपने करियर का आगाज सन 2015 के करीब किया और मॉडलिंग से अदाकारी की तरफ आई। उनके मशहूर ड्रामों में की जाना मैं कौन, कब मेरे कहलाओगे और प्यार के सदके शामिल हैं। वो पाकिस्तानी टेलीविजन की एक मारूफ अदाकारा हैं जिन्होंने कई कामयाब ड्रामों में अदाकारी की। सजल अली 17 जनवरी 1994 को पैदा हुई। सजल अली ने अपने करियर का आगाज सन 2009 में जियो टीवी के मशहूर सिटकॉम नादानिया से किया, जिसके 2 साल बाद वो सन 2011 में टीवी पर नशर होने वाले ड्रामे महमूद आबाद की मलकाएं में मरकजी किरदार अदा करती नजर आईं। सजल अली शोबिस इंडस्ट्री का एक ऐसा नाम जो सुनते ही सबके ज़हनों में शौक चलचल लड़की का तस्वर आता है, क्योंकि उस नाम की अदाकारा ने पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री में एक ऐसे शानदार किरदार निभाए जो शौक मिजाजी, शोला बयानी और नडर हसीना के रंगों में डूबे हुए थे। पाकिस्तान की मारूफ अदाकारा सजल अली ने अपनी जानदार अदाकारी और खूबसूरती से न सिर्फ दिलों पर राज किया बल्कि शोबिस इंडस्ट्री में एक मुनफरिद मकाम भी हासिल किया। उनके मशहूर ड्रामे यकीन का सफ़र और अंग्रेज़ा, आंगन, सनपेहाहन, कुछ अनकही, ज़द पत्तों के बन, इन तमाम ही ड्रामों में सजल अली की अदाकारी को अवाम और तनकीद निगार दोनों ने बेहद सराहा। खास तौर पर यकीन का सफ़र और अंग्रेज़ा पर उन्हें हम अवार्ड्स भी बेहतरीन अदाकारा और बेहतरीन अदाकारा पॉपुलर के एजाज़ात मिले। मायरा खान 21 दिसंबर 1982 को कराची में पैदा हुई। मायरा खान एक पाकिस्तानी मॉडल, अदाकारा और वीजे हैं। मायरा खान अपने करियर का आगाज सन 2006 में टीवी मेज़बान के तौर पर की। अदाकार के मशहूर ड्रामों में हम सफ़र और शहरजाद काबिल ज़िक्र हैं। टेलीविज़न पर भरपूर कामयाबी समेटने के बाद मायरा ने फिल्मी दुनिया में भी कदम रखे हैं। 1 जनवरी सन 2016 में उनकी पाकिस्तानी फिल्म होमन जहां नुमाइश के लिए पेश की गई। आयशा उमर अदाकारा और गुलकारा आयशा उमर 12 अक्टूबर 1981 को लाहौर में पैदा हुई।
जिन्होंने मशहूर कॉमेडी ड्रामे बुलबुलें और जिंदगी गुलजार है से शोहरत मिली। उन्होंने अपने फनी करियर का आगाज एक मॉडल और मेजबान के तौर पर किया, जबकि फिल्मी दुनिया में कदम सन 2015 की कामयाब फिल्म कराची से लाहौर से रखा। आयशा उमर को उनकी अदाकारी, गायकी और स्टाइल की वजह से जाना जाता है और सन 2019 में उन्हें तमगा फखरे पाकिस्तान से भी नवाजा गया। इकरा अजीज। पाकिस्तानी अदाकारा इकरा अजीज 24 नवंबर 1997 को सिंधी फैमिली में पैदा हुई। उन्होंने अपने करियर का आगाज सन 2014 में ड्रामा सीरियल किसे अपना कहें से किया। उनके मशहूर ड्रामों में सोनू चंदा, रांझा रांझा करती, मुकद्दस और खुदा और मोहब्बत 3 शामिल हैं। इकरा ने अब तक किसी फिल्म में काम नहीं किया। इकरा अजीज अदाकारी में तो किसी से पीछे नहीं, लेकिन उनकी हकीकी जिंदगी में भी किसी फिल्म से कम नहीं। उनकी जिंदगी में एक ऐसा वक्त भी आया जैसा अक्सर फिल्मों में देखने को मिलता है। 18वीं लक्स स्टाइल अवार्ड की तकरीब के दौरान यासिर हुसैन ने हीरो के तौर पर सबके सामने घुटनों के बल झुककर इकरा अजीज को शादी की पेशकश की थी। इकरा अजीज ने भी किसी फिल्म की हीरोइन की तरह रोते हुए यासिर हुसैन की शादी की पेशकश कबूल करते हुए अंगूठी पहन ली थी। इस वाक़ये ने पूरी मीडिया की तवज्जो अपनी जानिब खींच ली थी। ताहम बहुत से लोगों को मानना है कि शादी की पेशकश अचानक नहीं थी, बल्कि इकरा अजीज और यासिर हुसैन ने पहले से इसकी मनसूबाबंदी की हुई थी। ताहम ये जोड़ी 28 दिसंबर सन 2019 को शादी के बंधन में बन गई और एक खुशगवार जिंदगी गुजार रही है। किंजा हाशमी। किंजा हाशमी 7 मार्च 1997 को कराची में पैदा हुई। किंजा हाशमी एक पाकिस्तानी टेलीविजन अदाकारा हैं। उन्होंने अपने अदाकारी के करियर का आगाज सन 2014 में किया था और मुतअद्दिद टेलीविजन इश्तिहारात और सीरियल में भी अपने फन का मुजाहिरा किया। उन्होंने हम टीवी के ड्रामा सीरियल इश्क तमाशा में रोशना का किरदार अदा किया, जिसके लिए उन्हें हम अवार्ड में बेहतरीन फनी अदाकारा के लिए नामजद किया गया। अभी तक किंजा हाशमी जिन ड्रामों में काम कर चुकी हैं, जिनमें अधूरा मिलन, मनचाही, मोरिसिया, मेरी बहुएं, इश्क तमाशा, सिला, मोहब्बत तुमसे नफरत है, सीरत, रानी नौकरानी, दीवारी शब और तू मेरा जुनून शामिल हैं। हानिया आमिर। पाकिस्तानी अदाकारा हानिया आमिर 12 फरवरी 1997 को पैदा हुई। उन्होंने सन 2016 में फिल्म जाना से करियर का आगाज किया। उनके मशहूर ड्रामों में इश्किया, मेरे हमसफर, मुझे प्यार हुआ था, कभी मैं कभी तुम शामिल हैं। मशहूर फिल्मों में जाना, नामालूम अफराद 2, परवास है, जुनून और पर्दे में रहने दो शामिल हैं। हानिया आमिर ने बहुत कम वक्त में पाकिस्तान की सफ़े अव्वल की अदाकारा के तौर पर अपनी पहचान बनाई है और वो ड्रामों के साथ साथ कमर्शियल इश्तिहारात में भी काफ़ी मशहूर हैं। अदाकारा साल सन 2024 की मकबूल ड्रामा सीरियल कभी मैं कभी तुम में भी जलवागर हुई। इंस्टाग्राम पर वो पाकिस्तान की सबसे ज़्यादा फॉलो की जाने वाली शख्सियत हैं, जिनके 18 करोड़ 80 लाख फॉलोअर्स हैं। हानिया आमिर ने कहा कि जिंदगी में बहुत कुछ बदल सकता है, लेकिन इंसान को अपनी असल शख्सियत नहीं बदलनी चाहिए। वो चाहती हैं कि लोग अपनी छोटी मोटी कामयाबों को बहुत खुशी के साथ मनाएं, ताकि जिंदगी की मुश्किलात को आसानी से अबूर किया जा सके और पीछे मुड़कर देखने पर सुकून महसूस हो। यमुना जैदी। यमुना जैदी 30 जुलाई 1990 को कराची में पैदा हुई। यमुना जैदी एक पाकिस्तानी अदाकारा हैं। उनके ड्रामे खुशी एक रोग, मेरी दिलारी, रिश्ते कुछ अधूरे से, मौसम, गुजारिश और जरा याद कर में अपनी किरदारों के लिए पहचानी जाती हैं। यमुना जैदी ने उर्दू टेलीविजन फिल्मी दुनिया से अपने करियर का आगाज किया और उनको 7 हम अवार्ड नामजदगियां मिल चुकी हैं। अदाकारा यमुना जैदी जहां अपनी मासूमियत से भरपूर खूबसूरती के बायस मदाहों के दिलों पर राज करती हैं, वहीं उनकी फनकाराना सलाहियतों के भी सब फैन हैं। यमुना जैदी का शुमार उन अदाकारों में किया जाता है जो जिस प्रोजेक्ट का हिस्सा बन जाए वो कामयाबी से हमकनार हो जाता है। ड्रामा तेरे बिन, फरीजाद, सनफे आहन और ये रहा दिल जैसे ड्रामों में बेहतरीन अदाकारी की जोर दिखाने वाली अदाकारा टेलीविजन के अलावा फिल्मी मैदान में भी अपने परफॉर्मेंस की जोर दिखा चुकी हैं। महविश हयात। पाकिस्तानी अदाकारा महविश हयात 6 जनवरी 1988 को कराची में पैदा हुई। उन्होंने मॉडलिंग से फनी करियर का आगाज किया और सन 2010 में ड्रामा सीरियल माँ जली से अदाकारी शुरू की। महविश हयात एक मरूफ पाकिस्तानी अदाकारा, मॉडल और गुलकारा हैं, जो फिल्म और टीवी ड्रामों में अपनी मजबूत अदाकारी और दिलकश स्क्रीन प्रेजेंस के बायस शोहरत रखती हैं। जिसके बाद वो मकबूल ड्रामों जैसे मेरे कातिल, मेरे दिलदार, दिल लगी और फिल्मों जैसे पंजाब नहीं जाऊंगी और लॉर्ड वेटिंग में नजर आईं। पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री में उनका किरदार नुमाया समझा जाता है। महविश हयात को सन 2019 में हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से तमगा इम्तियाज से नवाजा गया, जो उनकी फन, मेहनत और मुल्क की आलमी शबिया बेहतर बनाने में किरदार का एतराफ था।
सनम सईद। अदाकारा सनम सईद 30 नवंबर 1985 को लंदन में पैदा हुई। उन्होंने करियर का आगाज मॉडलिंग और थिएटर से किया। मशहूर ड्रामों में जिंदगी गुलजार है, मेरा नसीब, तलखियां और दियार दिल शामिल हैं। सनम सईद के ये ड्रामे पाकिस्तानी ड्रामे इंडस्ट्री में एक अहम मकाम रखते हैं और उनकी अदाकारी ने नाजरीन को हमेशा के लिए यादगार लम्हात दिए हैं। अपनी बेहतरीन अदाकारी की वजह से पाकिस्तान के मशहूर ड्रामों का हिस्सा बनी। फिल्मों में बचना, केक और आज़ाद नुमाया हैं। केक फिल्म के लिए लक्स स्टाइल अवार्ड की तरफ से बेहतरीन अदाकारा का अवार्ड दिया गया। सना जावेद। पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री की मारूफ अदाकारा सना जावेद 25 मार्च 1993 को सऊदी अरब के शहर जद्दा में पैदा हुई। उन्होंने अपने करियर का आगाज सन 2012 में ड्रामा सीरियल शहरजाद से किया। उन्होंने खानी, रुसवाई, डंग और प्यारे अक्सर जैसे मशहूर ड्रामों में अदाकारी की, जबकि फिल्मी सफर का आगाज फिल्म मैरुन्निसा वी लव यू से किया। सना ने सन 2018 के सबसे ब्लॉकबस्टर टेलीविजन ड्रामा खानी में सनम खान नामी मरकजी किरदार अदा किया था। इसमें उनके मुकाबिल अदाकार फेरोज खान थे। अपने काम के हवाले से सना खुद एहतसाबी की कायल हैं। अपनी गलतियों को तस्लीम करते हुए उनसे सीखती हैं और उनकी कामयाबी की वजह भी शायद यही है। सना इस बात को समझती हैं कि कोई भी अदाकार मुकम्मल नहीं होता, इसलिए हर गुजरते दिन के साथ वो भी सीख रही हैं और बेहतर से बेहतरीन काम करने की कोशिश करते हुए एक कामयाब अदाकारा का खिताब पाने की मंजिल की जानिब गामजन है। हिरा मानी। अदाकारा और मॉडल हिरा मानी 24 जून 1990 को पैदा हुई। उन्होंने अपने करियर का आगाज बतौर पीजे और मेजबान किया, जबकि अदाकारी का बाकायदा आगाज ड्रामा सीरियल मेरे पास तुम हो समेत दीगर ड्रामों से किया। उनके मशहूर ड्रामों में यकीन का सफर और दो बोल शामिल हैं, जबकि वो फिल्मों में भी काम कर चुकी हैं। हिरा मानी ने अपनी मेहनत और मुनफरिद अदाकारी से पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री में नुमाया मकाम हासिल किया है। 19 बरस की उम्र में हिरा ने सन 2008 में पसंद की शादी की। दोनों के दो बेटे मुजम्मिल और इब्राहिम हैं। दोनों मियाँ बीवी की शानदार ज़हनी हमआहंगी ने एक साथ शोबिस में काम करने का फैसला किया। शोबिस इंडस्ट्री की मुस्तकबिल के बारे में उनका कहना था कि माजी के मुकाबले में अब फनकार किसी हद तक खुशहाल हैं। आज का फनकार एक ड्रामा हिट होने से फैशन इंडस्ट्री से लेकर ब्यूटी इंडस्ट्री तक राज करता हुआ नजर आता है। मेरी साथी फनकाराएं जो मुझसे सीनियर हैं, उन्होंने सीरियल हिट हो जाने के बाद जो कुछ शोहरत और दौलत कमाई है, इसका तस्वर हर फनकार करता है। उर्वा हुसैन। अदाकारा उर्वा हुसैन 2 जुलाई 1991 को कराची में पैदा हुई। उर्वा हुसैन ने सन 2012 में एहसान खान के साथ ड्रामा सीरियल मेरी लाडली से अपने करियर का आगाज किया। उसके बाद वो ड्रामा सीरियल कहीं अनकहीं, मतिया मलिया, एक पागल सी लड़की, नमक पारे, मरासम, तुम मेरी ही रहना और उटारी शामिल हैं। उन्होंने ड्रामों के साथ साथ फिल्मों भी अदाकारी की जोर दिखाई, जिनमें नामालूम अफराद, पंजाब नहीं जाऊंगी, नामालूम अफराद 2, रंगरेजा शामिल हैं। उर्वा हुसैन ने दिसंबर सन 2016 में गुलकार फरहान सईद से शादी की। अलीज़ा शाह। पाकिस्तानी अदाकारा अलीज़ा शाह 9 जून सन 2000 को कराची में पैदा हुई। अलीज़ा शाह जब 6 साल की थी तब पहली बार टेलीविजन पर नजर आई थी, जिसमें उन्होंने वसीम अकरम के साथ काम किया। उन्होंने सन 2017 में ड्रामा इंडस्ट्री में कदम रखा और इश्क तमाशा से शोहरत हासिल की। इनके मशहूर ड्रामों में ऐते वफा और दिल मोम का दिया शामिल हैं। उन्होंने फिल्म सुपरस्टार में भी काम किया। पाकिस्तानी अलीज़ा शाह बतौर हम टीवी का अवार्ड हासिल कर चुकी हैं। मानूर बलोच। मानूर बलोच 14 जुलाई 1970 को बलोचिस्तान में पैदा हुई थी। 15 साल फनकारा ने 23 वर्ष की उम्र में अपने शोबिस करियर का आगाज किया था। 1993 में ड्रामा सीरियल मारवी से फनी सफर का आगाज करने वाली मानूर अदाकारी और मॉडलिंग के अलावा डायरेक्शन और प्रोडक्शन के मैदान में भी अपनी सलाहियतों का लोहा मनवा चुकी हैं। सन 2012 में पीटीवी ड्रामा तलाफी के लिए लक्स स्टाइल अवार्ड बराए बेहतरीन अदाकारा मिला। सन 2000 में उन्होंने फिल्म मैं हूँ शाहिद अफरीदी में मरकजी खातून का किरदार अदा किया। इस फिल्म के लिए उन्होंने एक आइटम गाना भी गाया। मानूर बलोच की शादी हमीद सिद्दीकी से 15 साल की उम्र में हो गई थी। उनकी एक बेटी लेली हमीद है। सादिया इमाम। सादिया इमाम 20 अक्टूबर 1978 को पाकिस्तान में पैदा हुई। उनका तल्लक कराची रावलपिंडी से है और वो पाकिस्तान टीवी के मशहूर अदाकारा और मेज़बान हैं। सादिया इमाम ने 1990 की तिहाई में पाकिस्तान टेलीविजन से अपने करियर का आगाज किया। उन्होंने ऐसे दौर में काम किया जब ड्रामों में मजबूत कहानी और म्यारी अदाकारों को बहुत अहमियत दी जाती थी। उनके मशहूर ड्रामों में मेहंदी, वफा, उलझन, कॉलोनी
اور چھوٹی سی کہانی شامل ہیں جن میں ان کی اداکاری کو بے حد سراہا گیا۔ اداکاری کے بعد سعدیہ امام نے بطور ٹی وی ہوسٹ بھی خود کو منوایا۔ وہ مختلف مارننگ شوز اور ڈرامہ ریویوز پروگرام میں بھی اپنی باوقار گفتگو اور متوازن رائے کی وجہ سے جانی جاتی ہیں۔ سعدیہ امام نے سن 2012 میں شادی کی اور ان کی ایک بیٹی ہے جس کا نام میرب ہے۔ شادی کے بعد انہوں نے کچھ وقت شعبے سے دور رہ کر اپنی فیملی پر توجہ دی، مگر آج بھی وہ میڈیا میں متحرک نظر آتی ہیں۔ سعدیہ امام ایک ایسی شخصیت ہیں جنہوں نے اداکاری، میزبانی اور ذاتی زندگی تینوں کو خوبصورتی سے نبھایا۔ نادیہ جمیل۔ نادیہ جمیل وہ نام ہے جو صرف خوبصورتی ہی نہیں بلکہ مضبوط کردار، جاندار اداکاری اور واضح موقف کی پہچان ہے۔ نادیہ جمیل 9 مارچ 1980 کو لندن، برطانیہ میں پیدا ہوئیں۔ انہوں نے پاکستانی ڈرامہ انڈسٹری میں کم عمری میں قدم رکھا اور بہت جلد اپنی منفرد اداکاری کی وجہ سے پہچانی گئیں۔ انہوں نے ہمیشہ ایسے کردار منتخب کیے جو حقیقت کے قریب ہوں اور سماجی مسائل کی عکاسی کرتے ہوں۔ ان کے مشہور ڈراموں میں مجھے جینے دو، پتلی گھر، رات چلی ہے جھوم کے، تیرے شہوار، بے حد، میرے پاس پاس جیسے نام شامل ہیں، جن میں ان کی پرفارمنس کو ناظرین اور ناقدین دونوں نے بے حد سراہا۔ نادیہ جمیل صرف اداکارہ ہی نہیں بلکہ ایک مضبوط آواز بھی ہیں۔ وہ خواتین کے حقوق، سماجی ناانصافی اور ذہنی صحت جیسے موضوعات پر کھل کر بات کرتی ہیں جو انہیں دیگر اداکاراؤں سے منفرد بناتا ہے۔ انہوں نے اپنی زندگی کے مشکل ترین لمحوں، خاص طور پر کینسر کے خلاف جدوجہد کو بھی ہمت اور مثبت سوچ کے ساتھ سب کے سامنے پیش کیا۔ یہی وجہ ہے کہ لوگ انہیں صرف اسکرین پر ہی نہیں بلکہ حقیقی زندگی میں بھی ایک متاثر کن شخصیت مانتے ہیں۔ نادیہ جمیل کا ماننا ہے کہ اداکاری صرف شہرت کا ذریعہ نہیں بلکہ معاشرے کو آئینہ دکھانے کا ایک طاقتور وسیلہ ہے، اور وہ اس بات کو اپنے کام سے ثابت بھی کرتی ہیں۔ اگر آپ کو بامعنی کردار، حقیقت پسند اداکاری اور مضبوط خواتین پسند ہیں تو نادیہ جمیل یقیناً ایک ایسا نام ہے جسے نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ سائرہ یوسف۔ سائرہ یوسف 20 اپریل 1988 کو کراچی، پاکستان میں پیدا ہوئیں۔ ان کی پرورش کا کچھ حصہ سوئٹزرلینڈ میں ہوا، جس کی جھلک ان کی شخصیت، اعتماد اور اسٹائل میں صاف نظر آتی ہے۔ انہوں نے شوبز انڈسٹری میں اپنے کیریئر کا آغاز سن 2007 میں کیا۔ وی جے کے طور پر ان کی پرفارمنس کو ناظرین نے بے حد پسند کیا اور یہی ان کے لیے انٹرٹینمنٹ انڈسٹری میں پہلا مضبوط قدم ثابت ہوا۔ وی جے اور ماڈلنگ کے بعد سائرہ یوسف نے ڈرامہ انڈسٹری کا رخ کیا، جہاں انہیں پہلا بڑا بریک ڈرامہ میرا نصیب سے ملا۔ اس کے بعد انہوں نے کبھی پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا۔ سائرہ یوسف نے میرا نصیب، پشمان، صنف آہن اور دیگر کئی مشہور ڈراموں میں اپنی بہترین اداکاری سے خود کو ایک ورسٹائل اداکارہ ثابت کیا۔ وہ ہر کردار میں حقیقت اور گہرائی لے کر آتی ہیں، چاہے وہ ایک مضبوط عورت کا کردار ہو یا ایک حساس اور جذباتی خاتون کا۔ اداکاری کے ساتھ ساتھ سائرہ یوسف اپنی ذاتی زندگی کی وجہ سے بھی خبروں میں رہیں، لیکن انہوں نے ہمیشہ وقار، حوصلے اور مثبت سوچ کے ساتھ ہر مشکل کا سامنا کیا۔ وہ ایک مضبوط ماں ہیں اور اپنی بیٹی کے ساتھ شیئر کیے گئے لمحات کو مداح بے حد پسند کرتے ہیں۔ سوشل میڈیا پر بھی سائرہ یوسف اپنی سادگی، فیشن سینس اور مثبت سوچ کی وجہ سے مقبول ہیں۔ وہ یہ ثابت کرتی ہیں کہ اصل خوبصورتی خود اعتمادی اور سچائی میں ہوتی ہے۔ مشل خان۔ مشل خان 26 جنوری 1991 کو کراچی میں پیدا ہوئی۔ انہوں نے اپنے کیریئر کا آغاز ماڈلنگ سے کیا، جس کے بعد وہ مختلف ٹی وی شوز میں بھی نظر آئیں۔ آہستہ آہستہ انہوں نے اداکاری کی دنیا میں قدم رکھا اور اپنی محنت اور ٹیلنٹ سے خود کو منوایا۔ ڈرامہ انڈسٹری میں مشل خان کو اصل پہچان مختلف سپورٹنگ اور نیگیٹو رول سے ملی، جنہیں انہوں نے نہایت حقیقت کے ساتھ نبھایا۔ انہوں نے ثابت کیا کہ وہ صرف روایتی کرداروں تک محدود نہیں بلکہ ہر طرح کے رول میں خود کو ڈھال سکتی ہیں۔ مشل خان نے سونو چندا، دکھاوا، پری ذات، سایہ اور دیگر کئی مشہور ڈراموں میں کام کیا، جہاں ان کی اداکاری کو ناظرین کی جانب سے خوب سراہا گیا۔ خاص طور پر مضبوط اور خود مختار خواتین کے کرداروں میں وہ بہت جچی ہیں۔ اداکاری کے ساتھ ساتھ مشل خان اپنے بولڈ خیالات، اعتماد اور مثبت سوچ کی وجہ سے بھی جانی جاتی ہیں۔ وہ سوشل میڈیا پر سماجی مسائل، خود اعتمادی اور خواتین کے حقوق پر کھل کر بات کرتی ہیں، جس کی وجہ سے ان کے مداح ان سے اور بھی زیادہ جڑاؤ محسوس کرتے ہیں۔
فیشن اور اسٹائل کے معاملے میں بھی مشل خان کا انداز منفرد ہے۔ وہ ثابت کرتی ہیں کہ خوبصورتی کا تعلق صرف لباس سے نہیں بلکہ سوچ اور اعتماد سے ہوتا ہے۔ زینب شبیر 26 جون 1998 کو پاکستان کے شہر کراچی میں پیدا ہوئیں۔ انہوں نے اپنے کیریئر کا آغاز ماڈلنگ سے کیا۔ اپنی دلکش شخصیت، پر اعتماد انداز اور اسکرین پریزنس کی وجہ سے بہت جلد پروڈیوسر اور ڈائریکٹر کی نظر میں آ گئیں۔ ماڈلنگ کے بعد انہوں نے ڈرامہ انڈسٹری کا رخ کیا، جہاں ان کی اداکاری کو ناظرین نے بے حد پسند کیا۔ زینب شبیر کو اصل شہرت اس وقت ملی جب انہوں نے مشہور ڈراموں میں مضبوط کردار نبھائے۔ ان کی اداکاری میں ایک خاص قدرتی پن نظر آتا ہے، جس کی وجہ سے وہ ہر کردار کو حقیقت کے قریب لے آتی ہیں، چاہے وہ معصوم لڑکی کا کردار ہو یا ایک مضبوط اور باوقار عورت کا۔ زینب شبیر ہر رول میں خود کو منوا چکی ہیں۔ ان کے مشہور ڈراموں میں سانوری، ایمان، پیا نام کا دیا، ملال یار، مہرپوش، حقیقت شامل ہیں۔ اگر بات کریں ان کے سٹائل اور فیشن کی تو زینب شبیر سادہ مگر ایلیگنٹ لک کو ترجیح دیتی ہیں۔ سوشل میڈیا پر بھی وہ کافی ایکٹیو رہتی ہیں اور اپنے فینس کے ساتھ اپنی روزمرہ زندگی، فوٹو شوٹس اور پروجیکٹس کی جھلکیاں شیئر کرتی رہتی ہیں۔ اسی وجہ سے ان کے چاہنے والوں کی تعداد دن بدن بڑھتی جا رہی ہے۔ زینب شبیر نہ صرف خوبصورتی بلکہ محنت اور لگن کی بھی ایک بہترین مثال ہے۔ وہ ثابت کرتی ہیں کہ اگر آپ میں ٹیلنٹ ہو اور آپ مسلسل محنت کریں تو کامیابی ضرور آپ کے قدم چومتی ہے۔ نوشین شاہ 22 جون 1984 کو آبود آباد پاکستان میں پیدا ہوئیں۔ بچپن میں ہی ان کا رجحان اداکاری اور فیشن کی طرف بڑھا اور پھر انہوں نے ماڈلنگ سے اپنے کیریئر کا آغاز کیا۔ نوشین نے سب سے پہلے ماڈلنگ کی، اس کے بعد مختلف ٹی وی اشتہارات میں نظر آئیں اور جلد ہی ڈراموں میں کام کرنے لگیں۔ انہیں خاص طور پر پانی جیسا پیار میں دعا اور راہی میں نور جہاں کے کردار کے لیے سراہا گیا، جنہوں نے ناظرین کے دلوں پر گہرا اثر چھوڑا۔ نوشین شاہ نے کئی شہرت یافتہ ڈراموں میں بھی کام کیا، جن میں پانی جیسا پیار، من چلے، دل بے قرار، عشق عبادت، رانی، سمیع شامل ہیں۔ ان کے کردار ہمیشہ حقیقت پسند، جذباتی اور مضبوط ہوتے ہیں، جو کہ ان کے ٹیلنٹ کی علامت ہے۔ نوشین شاہ اپنی بے باک باتوں اور خیالات کے لیے بھی جانی جاتی ہیں۔ وہ میڈیا اور سوشل میڈیا پر مختلف موضوعات پر کھل کر رائے دیتی ہیں، چاہے وہ فیشن ہو یا سماجی مسائل۔ نوشین شاہ نہ صرف ایک بہترین اداکارہ ہیں بلکہ ایک مضبوط اور متاثر کن شخصیت بھی ہیں، جنہوں نے پاکستان کی شوبز میں خود کو ایک ممتاز مقام پر قائم کیا ہے۔ صبا فیصل 31 جنوری 1958 کو کراچی میں پیدا ہوئیں۔ وہ پاکستان ٹیلی ویژن کی ایک سینئر اور انتہائی مقبول اداکارہ ہیں، جو خاص طور پر ماں اور ساس کی مضبوط کرداروں کے لیے جانی جاتی ہیں۔ ان کا تعلق شوبز کے ایک فنکار گھرانے سے ہے۔ وہ معروف اداکارہ سائمہ فیصل کی بیٹی ہیں اور یہی وجہ ہے کہ فن اور اداکاری انہیں وراثت میں ملی۔ انہوں نے اپنے کیریئر کا آغاز ٹیلی ویژن سے کیا اور بہت جلد اپنی قدرتی اداکاری سے مضبوط اسکرین پریزنس کی وجہ سے پہچان بنا لی۔ صبا فیصل نے زیادہ تر ڈراموں میں ماں، خالہ یا مضبوط گھریلو عورت کے کردار ادا کیے، لیکن ہر کردار میں انہوں نے جان ڈال دی، چاہے وہ ایک سخت مزاج ماں ہو یا ایک نرم دل عورت۔ صبا فیصل ہر کردار کو حقیقت کے قریب لے آتی ہیں۔ ان کے مشہور ترین ڈراموں میں قیامت، ہمسفر، پیارے افضل، عشق نہ کریو کوئی اور بہت سے ڈرامے شامل ہیں۔ وہ منفی اور مثبت دونوں طرح کے کرداروں میں اپنی بہترین اداکاری کے لیے مشہور ہیں۔ ان کی اداکاری کی خاص بات یہ ہے کہ وہ اوور ایکٹنگ سے گریز کرتی ہیں اور جذبات کو بہت سادہ مگر مؤثر انداز میں پیش کرتی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ناظرین ان کے کرداروں سے خود کو جوڑ لیتے ہیں۔ صبا فیصل نہ صرف ایک کامیاب اداکارہ ہیں بلکہ ایک مضبوط اور باوقار شخصیت کی مالک بھی ہیں۔ وہ میڈیا پر کم نظر آتی ہیں لیکن جب بھی نظر آتی ہیں اپنی بات کھل کر اور بااعتماد انداز میں رکھتی ہیں۔ صبا فیصل پاکستانی ڈرامہ انڈسٹری کا ایک قیمتی اثاثہ ہے اور ان کی موجودگی کسی بھی ڈرامے کو مضبوط بنا دیتی ہے۔ عمر خان پاکستانی اداکارہ اور فلم ساز عمر خان پاکستان کے شہر لاہور صوبہ پنجاب میں پیدا ہوئیں۔ وہ مشہور اداکارہ فریحہ جبین کی صاحبزادی ہیں اور انہوں نے بیکن ہاؤس نیشنل یونیورسٹی سے تعلیم حاصل کی ہے۔ عمر خان ایک باصلاحیت پاکستانی اداکارہ ہیں جن کے مشہور ڈراموں میں دل گم شدہ، چھوٹی چھوٹی باتیں، دل بے رحم اور درار شامل ہیں۔ انہوں نے سن 2017 میں اپنی اداکاری کا آغاز کیا اور اپنی جاندار اداکاری کے لیے جانی جاتی ہیں۔
ان کا ہر کردار ایک دوسرے سے مختلف ہوتا ہے اور یہی ان کی سب سے بڑی خوبی ہے۔ عامر خان کو ان کے بولڈ خیالات اور بے باک انداز کی وجہ سے بھی جانا جاتا ہے۔ وہ سوشل میڈیا پر کھل کر اپنے خیالات کا اظہار کرتی ہیں، جس کی وجہ سے کبھی تعریف تو کبھی تنقید کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے، لیکن وہ ہمیشہ اپنے موقع پر ڈٹی رہتی ہیں۔ اگر بات کریں ان کی شخصیت کی تو عامر خان ایک پر اعتماد، محنتی اور خوددار لڑکی ہیں جو نئی نسل کے لیے ایک مثال بن چکی ہیں۔ آسما عباس پاکستانی ڈرامہ انڈسٹری کی معروف سینئر اداکارہ آسما عباس 15 اگست 1958 کو کراچی میں پیدا ہوئیں۔ وہ مشہور اداکارہ بشریٰ انصاری کی بہن اور ایک ورسٹائل اداکارہ اور پروڈیوسر کے طور پر جانی جاتی ہیں۔ ان کے قابل ذکر ڈراموں میں داستان، گورے نایاب، ننھی، لاڈو میں پلی، لاج، رانجھا رانجھا کدی اور خدا پرست شامل ہیں۔ انہوں نے تاریخی ڈرامہ دیوار شب میں دلدار بیگم کا کردار ادا کیا۔ سن 2019 میں وہ ایک ٹاک شو میں سمینہ پیرزادہ کے ساتھ آپ کے دل کی بات کریں میں حاضر ہوئی ہیں۔ ان کی اداکاری کی خاص بات یہ ہے کہ وہ جذبات کو بنا کسی بناوٹ کے اسکرین پر لے آتی ہیں، چاہے کردار سخت مزاج ہو یا نرم دل۔ آسما عباس ہر روپ میں فٹ نظر آتی ہیں۔ حقیقی زندگی میں بھی وہ ایک مضبوط خاتون ہیں اور مشہور اداکارہ زارا نور عباس کی والدہ ہیں، جس سے اندازہ ہوتا ہے کہ اداکاری ان کے خون میں شامل ہے۔ آسما عباس نے ثابت کیا کہ عمر صرف ایک عدد ہے، اصل چیز ٹیلنٹ، محنت اور لگن ہے۔ آج بھی وہ نئے ڈراموں میں اپنی موجودگی سے اسکرین کو چار چاند لگا دیتی ہیں۔ نمرا خان پاکستانی اداکارہ اور ماڈل نمرا خان 26 جون 1990 کو کراچی، پاکستان میں پیدا ہوئیں۔ وہ پاکستان کی ٹیلی ویژن اور فلم انڈسٹری میں اپنی اداکاری کے لیے جانی جاتی ہیں۔ انہوں نے اپنے شوبز کیریئر کا آغاز ماڈلنگ سے کیا۔ اپنی دلکش اسکرین پریزنس اور پر اعتماد انداز کی وجہ سے وہ جلد ہی ڈرامہ انڈسٹری کا حصہ بن گئیں۔ نمرا خان نے ثابت کیا کہ اگر ٹیلنٹ ہو تو کامیابی خود راستہ بنا لیتی ہے۔ پاکستانی اداکارہ نمرا خان نے کئی مقبول ڈراموں میں اداکاری کی ہے۔ ان کے مشہور ڈراموں میں خواب تعبیر، رشتے کچے دھاگے، بابل دی گلی، محبت آگ سی، چھوٹی چھوٹی باتیں، الف اللہ اور انسان اور دیگر ڈرامے شامل ہیں۔ انہوں نے اپنے کیریئر میں مختلف کرداروں کے ذریعے اپنی اداکاری کا لوہا منوایا ہے۔ نمرا خان کی اداکاری میں سادگی اور گہرائی نظر آتی ہے۔ وہ ہر کردار میں خود کو اس طرح ڈھال لیتی ہیں کہ کردار بناوٹی نہیں لگتا۔ یہی وجہ ہے کہ وہ نوجوانوں میں خاصی مقبول ہیں۔ نمرا خان سوشل میڈیا پر بھی کافی ایکٹیو رہتی ہیں۔ انسٹاگرام پر ان کے فینس کی بڑی تعداد ہے، جہاں وہ اپنی روزمرہ زندگی، فوٹو شوٹس اور پروجیکٹس کی جھلکیاں شیئر کرتی رہتی ہیں۔ نمرا خان آج پاکستانی ڈرامہ انڈسٹری کا ایک جانا پہچانا نام بن چکی ہیں اور ان کا سفر ابھی جاری ہے۔ ہمیں امید ہے کہ آنے والے وقت میں وہ مزید شاندار پروجیکٹس میں نظر آئیں گی۔ زویا ناصر پاکستانی اداکارہ اور ماڈل زویا ناصر 15 اکتوبر 1990 کو لاہور، پاکستان میں پیدا ہوئیں۔ وہ مشہور فلمی مصنف ناصر ادیب کی بیٹی ہیں اور انہوں نے ڈرامہ سیریل ہانیہ سے اپنے کیریئر کا آغاز کیا۔ پاکستانی اداکارہ زویا ناصر نے کئی مقبول ڈراموں میں اداکاری کی ہے، جن میں ہانیہ، دیوانگی، میرے ہم سفر اور دوبارہ شامل ہیں۔ ان کے دیگر مشہور پروجیکٹس میں عشق جلیبی اور دھڑکن بھی نمایاں ہیں، جہاں انہوں نے اپنی اداکاری کے جوہر دکھائے ہیں۔ زویا ناصر نے اپنے کیریئر کا آغاز بطور میک اپ آرٹسٹ کیا اور اس فیلڈ میں بھی انہوں نے بڑا نام کمایا۔ بعد ازاں انہوں نے اداکاری میں قدم رکھا اور بہت کم وقت میں ناظرین کی توجہ حاصل کر لی۔ اداکاری کے ساتھ ساتھ زویا ناصر سوشل میڈیا پر بھی کافی ایکٹیو رہتی ہیں۔ وہ کھل کر اپنی رائے کا اظہار کرتی ہیں، سماجی مسائل پر بات کرتی ہیں اور یہی پہ باقی انہیں دوسروں سے منفرد بناتی ہے۔ کچھ لوگ ان کی صاف گوئی کو پسند کرتے ہیں تو کچھ تنقید بھی کرتے ہیں، لیکن زویا ہمیشہ خود پر یقین رکھتی ہیں۔ اگر ہم ان کی شخصیت کی بات کریں تو زویا ناصر ایک خود اعتماد، بے باک اور مضبوط عورت کی مثال ہے، جو نہ صرف اپنے کیریئر بلکہ اپنی زندگی کے فیصلے بھی خود کرتی ہیں۔ آمنہ شیخ پاکستانی اداکارہ آمنہ شیخ 29 اگست 1981 کو نیو یارک میں پیدا ہوئیں۔ انہوں نے اپنے کیریئر کا آغاز ماڈلنگ سے کیا اور ڈرامہ سیریل ہم تم سن 2008 سے اداکاری میں قدم رکھا۔ ان کے مشہور ڈراموں میں عشق گمشدہ اور جیکسن بائٹس شامل ہیں۔ ان کی مشہور فلموں میں عشق، خدا اور تم ملو تو شامل ہیں، جبکہ وہ کیک میں بھی بہترین کردار کے لیے جانی جاتی ہیں۔
منال خان 20 نومبر 1998 کو کراچی میں پیدا ہوئی، جو ایک پاکستانی ٹیلی ویژن اداکارہ ہیں۔ منال خان کی اداکاری کا آغاز سن 2011 میں جیو ٹی وی کے ڈرامے کاش میں تیری بیٹی نہ ہوتی چائلڈ اسٹار کے طور پر آغاز کیا۔ اس کے بعد ARY ڈیجیٹل پر بھی قدوسی صاحب کی بیوہ میں معاون کردار ادا کیا، جبکہ ان کے مشہور ڈراموں میں جلن اور حسد شامل ہیں۔ تاہم انہوں نے کسی فلم میں کام نہیں کیا۔ منال خان سن چارہ، ہم سب عجیب سے ہیں، پرچھائیاں کی جانا میں کون میں اداکاری کر چکی ہیں۔ صنم جنگ پاکستانی اداکارہ اور میزبان صنم جنگ 30 ستمبر 1988 کو پیدا ہوئیں۔ انہوں نے سن 2008 میں پلے ٹی وی پر وی جے کے طور پر اپنے کیریئر کا آغاز کیا، جبکہ سن 2013 میں اداکاری کی دنیا میں قدم رکھا۔ صنم نے جنوری سن 2016 میں سعید عبدالقاسم جعفری سے شادی کی تھی۔ صنم جنگ نے مختلف ڈراموں میں بھی کام کیا، جن میں محبت صبح کا ستارہ، میرے ہمدم، میرے دوست اور الوداع شامل ہیں۔ واضح رہے کہ اداکارہ صنم جنگ نے اداکاری کے ساتھ اپنے مارننگ شوز کی بدولت مداحوں سے گہرا رشتہ بنایا۔ اب وہ پی ٹی وی شوز کی میزبانی نہیں کر رہی، لیکن اپنی شادی سے لے کر بیٹی کی پیدائش تک صنم جنگ مسلسل مارننگ شو میں جلوہ گر ہوتی رہیں اور مداحوں کے ساتھ ان کا بہت مضبوط رشتہ قائم ہو گیا۔ حنا آفریدی شوبز انڈسٹری کی ابھرتی ہوئی اداکارہ حنا آفریدی نے اپنی جاندار اداکاری سے کم وقت میں شہرت حاصل کی ہے۔ انہوں نے اپنے کیریئر کا آغاز ڈرامہ سیریل راجہ رانی سے کیا۔ انہوں نے راجہ رانی کے علاوہ دیگر مختلف پروجیکٹس کے لیے بھی آفرز حاصل کیں، لیکن انہوں نے اپنی پسند کے مطابق کرداروں کا انتخاب کیا۔ اداکارہ نے مزید بتایا کہ اب پاکستانی ڈراموں میں زیادہ تر کردار میں روتی ہوئی خواتین دکھائی جاتی ہیں، تو جب مجھے ڈرامہ سیریل راجہ رانی کا اسکرپٹ ملا تو وہ مجھے بہت پسند آیا، کیونکہ اس ڈرامے کی جس کردار کی مجھے پیشکش ہوئی وہ ایک بہت پادر لڑکی ہوتی ہے، یہاں تک کہ وہ دوسروں کو مارتی ہوئی بھی نظر آ رہی ہیں۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ بس میں نے لڑکی کے کردار میں بہادری دیکھ کر فوراً ڈرامہ سیریل راجہ رانی کا انتخاب کر لیا اور باقی ڈراموں میں کام کرنے سے انکار کر دیا، کیونکہ میں ایک بیچاری لڑکی والا کردار نہیں نبھا سکتی۔ حنا آفریدی اسکرپٹ کے معاملے میں بہت چنچل ہیں اور وہ روایتی روتی دھوتی عورت کے کرداروں کے بجائے مضبوط کردار ادا کرنے کو ترجیح دیتی ہیں۔ حنا الطاف اداکارہ حنا الطاف 2 جنوری 1992 کو کراچی میں پیدا ہوئیں۔ انہوں نے اپنے کیریئر کا آغاز ایک وی جے کے طور پر کیا اور پھر اداکاری میں آئیں۔ ان کے مشہور ڈراموں میں دل گمشدہ، اڈاری، سسکیاں اور عادت شامل ہیں۔ حنا الطاف بنیادی طور پر ٹی وی ڈراموں میں کام کرتی ہیں اور اب تک کسی فلم میں کام نہیں کیا۔ سونیا حسین پاکستانی اداکارہ سونیا حسین 15 جولائی 1991 کو کراچی میں پیدا ہوئیں۔ انہوں نے اپنے فنی کیریئر کا آغاز سن 2011 میں ڈرامہ سیریل دریچہ سے کیا۔ ان کے مشہور ڈراموں میں ایسی ہے تنہائی، میں ہاری پریا، سرخ جوڑا شامل ہیں، جبکہ فلموں میں آزادی اور ٹچ بٹن قابل ذکر ہیں۔ سونیا حسین اب تک 3 درجن سے زائد ڈراموں میں اداکاری کر چکی ہیں۔ انہیں ابھرتی ہوئی اداکارہ کے طور پر پہچانا جاتا ہے۔ سونیا حسین کو ہونے والے دوسرے پاکستان انٹرنیشنل اسکرین ایوارڈز میں بھی بہترین ٹی وی اداکارہ کا ایوارڈ دیا گیا، جسے وصول کرنے کے دوران وہ آبیدہ ہو گئیں۔ ایمن خان ڈرامہ انڈسٹری کی معروف اداکارہ ایمن خان 20 نومبر 1998 کو کراچی میں پیدا ہوئیں۔ انہوں نے اپنے شوبز کیریئر کا آغاز سن 2012 میں ڈرامہ محبت پر میں جائے سے کیا۔ وہ بے دردی، عشق تماشا اور گھر تتلی کا پر جیسے ہٹ ڈراموں کے لیے مشہور ہیں۔ ایمن خان نے کسی فلم میں کام نہیں کیا، ان کی پوری توجہ ٹیلی ویژن ڈراموں پر رہی ہے۔ ایمن خان پاکستان کی مقبول ترین سیلیبریٹیز میں ایک ہیں، جنہیں ان کی بہترین اداکاری کی وجہ سے سراہا جاتا ہے۔ ایمن خان نے ساتھی اداکار منیب بٹ کے ساتھ سن 2017 میں شادی کی، جن کے ساتھ انہوں نے سیریل بے قصور، خواب سرائے اور زندان اور باندی میں کام کیا۔ ایمن اور منیب نے رمضان سن 2019 میں پہلا عمرہ کیا۔ دونوں کی بیٹی امل منیب سن 2019 میں پیدا ہوئیں۔ ایمن انسٹاگرام پر پاکستان کی سب سے زیادہ فالو کی جانے والی اداکارہ بن گئی ہیں۔ اس وقت ان کی 5.9 ملین فالوورز ہیں۔ مایا علی 27 جولائی 1988 کو لاہور میں پیدا ہوئیں۔ انہوں نے اپنے کیریئر کا آغاز بطور وی جے کیا، پھر سن 2012 میں ڈرامہ در شیوار اور ایک نئی سنڈریلا سے اداکاری شروع کی۔ مشہور ڈراموں میں اون زارا اور میرا نام یوسف ہے شامل ہیں۔ فلمی کیریئر کا آغاز سن 2018 میں طیفہ اینڈ ٹربل سے کیا۔ مایا علی کو ان کی بہترین کارکردگی پر کئی ایوارڈز کے لیے نامزد بھی کیا گیا اور اپنے کیریئر کے دوران بہترین پرفارمنس دینے پر کئی دیگر ایوارڈز بھی حاصل کیے ہیں۔ اداکارہ مایا علی نے اب تک شادی نہ کرنے اور سنگل ہونے پر خاموشی توڑ دی اور بتایا کہ میں اس معاملے میں کسی جلد بازی میں نہیں ہوں۔
یہ تو فرینڈز یہ تھی پاکستان کی وہ اداکارائیں جنہوں نے ثابت کیا کہ خوبصورتی کے ساتھ ساتھ صلاحیت، محنت اور لگن ہی اصل کامیابی کی کنجی ہے۔ کسی نے معصوم کرداروں سے دل جیتے، کسی نے مضبوط عورت کی تصویر پیش کی، کسی نے روتی ہوئی مظلوم لڑکی بن کر ناظرین کو رلا دیا، اور کسی نے اپنی بے خوف اداکاری سے سماج کے تلخ سچ دکھائے۔ یہ تمام فنکارائیں صرف اداکارہ نہیں بلکہ لاکھوں لڑکیوں کے لیے حوصلہ اور مثال اور تحریک ہیں۔ پاکستانی ڈرامہ انڈسٹری آج جس مقام پر ہے، اس کے پیچھے ان خواتین کی محنت، قربانی اور مسلسل جدوجہد شامل ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں، اپنی پسندیدہ اداکارہ کا نام کمنٹس میں ضرور لکھیں، اور ایسے ہی مزید دلچسپ اور معلوماتی ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ آپ کس اداکارہ کو سب سے زیادہ پسند کرتے ہیں اور کس کی اداکاری آپ کے دل کو سب سے زیادہ چھو جاتی ہے، ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔